बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ तारिक महमूद कमो, नेशन बिल्ड अप विद TMK में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज जो कुछ बच्चों की तरबियत के हवाले से कुछ बच्चों को टिप्स दी जाएंगी और उनके साथ साथ उनके वालिदैन को भी टिप्स दी जाएंगी कि बच्चों के हवाले से उनको कैसे डील करना चाहिए। तो ये है कि बच्चा जो है उसको कुछ ना कुछ सिखाना ही पड़ता है, वो खुद से कुछ नहीं सीखता। तो लिहाजा इसलिए बच्चों की तालीम और तरबियत में, उनके रहन सहन में, हर लिहाज से उनकी तरबियत करने के लिए वालिदैन को भी अपना रोल प्ले करना चाहिए। और बच्चों के अंदर भी जो है वो इतनी एबिलिटी होनी चाहिए कि वो खुद से भी अपने अंदर एक सोच पैदा करें कि हमने बड़े होकर फिर जो है वो किस तरह ये ज़िंदगी गुजारनी है, किस तरह हमारा रहन सहन होना चाहिए। मैंने अक्सर देखा है कि कुछ बच्चे जो हैं वो सफाई के हवाले से जब स्कूल में आते हैं तो बड़ा ही नीट एंड क्लीन उन्होंने यूनिफॉर्म पहना होता है, और वो जो नीट एंड क्लीन उनका यूनिफॉर्म है वो उनके घर के रहने सहने की अक्कासी कर रहे होते हैं कि उनके वालिदैन जो है वो किस तरीके से जो है अपने बच्चों को तैयार करके भेजते हैं। साफ़ सुथरे सुबह उठ के मुंह हाथ धोया होता है और ये बिल्कुल है ऐसे कि जैसे फ्रेश मूड में वो स्कूल आ रहे होते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जब स्कूल आते हैं तो यकीन जाने के उनको देख के अफसोस होता है कि पेरेंट्स की बिल्कुल भी उनके ऊपर जो है शायद तवज्जो ही नहीं है कि लिबास जो है उनका, यूनिफॉर्म जो है उनका देख के उनके जो है बाल बिखरे हुए हैं, कोई ऐसे कि जैसे बिस्तर से निकल के जो है ना वो फ़ौरन स्कूल आ गए। पता नहीं उन्होंने घर जाके यूनिफॉर्म भी उतारा है कि नहीं। उसी तरह शूज़ गंदे, और कुछ तो ऐसे भी हैं कि जिनको शूज़ पहनने की भी जो है वो मेरा टाइम ही नहीं मिलता, वो वैसे ही शूज़ के बगैर ही स्कूल में आ जाते हैं। तो ये थोड़ी सी जो है वो मेरा ख्याल है कि पेरेंट्स को जो है वो इस पे भी ध्यान देना चाहिए कि अगर उनकी तालीम और तरबियत हम कर रहे हैं तो उनके जो है वो लिबास का भी हम ख्याल करें कि आया इसके बटन पूरे, आया इसकी जो है वो जो इसने शर्ट पहनी हुई है वो उसको जो है प्रेस किया हुआ है, जो पैंट इसने पहनी हुई है वो फटी तो नहीं हुई, उसको प्रेस किया है या नहीं किया। बगैर प्रेस के जो है वो कुछ माएँ जो है बच्चों को कपड़े पहन के भेज देती हैं। और स्कूल यूनिफॉर्म का मतलब होता है कि जो स्कूल वालों ने आपको यूनिफॉर्म सैंपल जो है वो अलाउ किया है कि ये आप खरीदें और यही बच्चों को पहना के भेजें, ताकि वो सारे बच्चे जो है एक जैसे ही स्कूल के अंदर नजर आए। तो लेकिन कुछ जो है वो उसमें खुद से ही जो है कोई ना कोई अमेंडमेंट कर लेते हैं कि चलो ये नहीं तो ये कर लेते हैं। उससे बच्चा जो है वो, एक तो टीचर्स बार बार उनको कहती हैं कि भैया आप जो है यूनिफॉर्म आपका ठीक नहीं है, वो बच्चा भी इंसल्ट महसूस करता है अगर उसके अंदर कोई थोड़ी सी है समझने वाली बात तो। इसलिए और कुछ बच्चे जो है वो घरों में आप देखते होंगे कि ये खाने पीने की चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पे उनके रैपर वगैरह जो हैं वो जिधर मर्जी दिल चाहता है वो फेंक देते हैं। तो ये हमें बार बार उनको कहना चाहिए कि बेटा ये आप जो चीज़ें आपने खाई हैं इनके रैपर्स जो हैं वो आप उठा के डस्टबिन के अंदर फेंकें, ताकि घर जो है वो साफ़ सुथरा रहे। और ये भी उनकी एक तरबियत का जो है समझ लें कि आप जो है उसमें एक पॉइंट है कि उनकी आप तरबियत कर रहे हैं कि हर चीज़ जो है वो एक मखसूस जगह पे होनी चाहिए कि अब ये वेस्ट है तो वेस्ट को जो है डस्टबिन के अंदर फेंकना है। बाकी अपना स्कूल की बुक्स जो हैं उनके बारे में अक्सर बच्चे ये होते हैं कि घर में जो है वो बुक्स जो हैं भूल आते हैं या ट्यूशन पे भूल आते हैं, वो सिर्फ ये कि वो उसको मैनेज नहीं करते। ये सारी चीज़ें जो है ये पेरेंट्स का और टीचर्स का और हर बड़े का जो है वो इसमें रोल प्ले होना चाहिए कि उनकी तालीम और तरबियत में ये चीज़ें भी बताई जाएँ। और वालिदैन से गुजारिश है कि मोस्टली बच्चे जो हैं वो स्कूल में जब भी कोई बच्चा है कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई है तो उसको जब भी पूछा जाए कि क्या मसला है बेटा आपको, वो जी मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरे सर में दर्द है, मुझे ये प्रॉब्लम है। तो क्यों सुबह नाश्ता करके आए थे? मोस्टली बच्चों का ये आगे से जवाब होता है कि नहीं नाश्ता सुबह बना नहीं था, जब हम उठे हैं तो फिर वो उसके बाद जो है ऐसे ही आ गए हैं, अब हम जाके नाश्ता करेंगे। तो ये मदर्स जो है ख़ास तौर पे उनको चाहिए कि बच्चों को जो है वो टाइम पे उठाएं। सुबह उनको कहें कि उठो बेटा नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ने के बाद उनको कोई कुरान मजीद पढ़ाएं, पारा पढ़ाएं उनको। उसके बाद जो है फिर वो स्कूल के लिए उनको जो है आप नाश्ता तैयार करके दें और फ्रेश
موڈ میں جو ہے جب بچہ اسکول آتا ہے بالکل ایسے ایکٹیو موڈ میں اسکول آتا ہے تو پھر وہ اس کا دل بھی کرتا ہے پڑھنے کو کبھی میں اب جو ہے وہ اسکول جا کے میں نے پڑھنا بھی ہے. تو اگر جو ہے وہ سویا ہوا اٹھ کے آ جائے گا سستی مارا, اس نے منہ بھی نہ دھویا ہوگا تو وہ دیکھنے بھی سست لگے گا. تو اس لیے جو ہے وہ میں تمام پیرنٹس جو ہیں ان سے یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے صرف پڑھنا ہی جو ہے مقصد نہیں ہے کہ پڑھنے سے ہی انسان جو ہے بہت آگے نکل جاتا ہے. معاشرے کے اندر رہتے ہوئے ان کو اخلاقی اقدار بتائیں کہ بیٹا بڑوں کی رسپیکٹ کیسے کرنی ہے, چھوٹوں کے ساتھ کیسے آپ نے ڈیل کرنا ہے, اور امی ابو کا کہنا کیسے ماننا ہے. اپنے بڑے جو ہیں ریلیٹیوز میں خاص طور پہ تایا ابو ہیں, چچا ہیں چھوٹے, وہ اس طرح کر کے پھپھو ہیں, خالہ ہیں, ماموں ہیں, ہر ایک کی رسپیکٹ کرنی ہے. جب کسی کے گھر جائیں تو بڑے اچھے طریقے سے آپ جو ہے وہاں پہ جا کے بیٹھیں اٹھیں, ان کو جو ہے وہ کسی قسم کی جو ہے آپ سے پریشانی نہ ہو. تو جب آپ وہاں سے آ جائیں تو پھر بھی وہ آپ کی بچوں کی تعریف کریں, آپ کی تعریف کریں کہ کتنی اچھی تربیت کی ہوئی ہے فلانے کے بھی. دیکھیں بچے آئے ہیں, انہوں نے کسی قسم کی کوئی ایسی ایکٹیویٹیز جو ہے نہیں ادھر کی کہ جس سے ہم لوگ تھوڑا سا بھی پریشان ہوئے ہوں. اور باقی یہ ہے کہ بچوں کی تربیت میں یہ بھی ہے اخلاقی طور پہ ان کو بتایا کریں کہ بیٹا کسی کی کوئی چیز جو ہے وہ آپ نے نہیں اٹھانی, بے شک پیسے ہوں یا کوئی کاپی ہے یا پینسل ہے یا ریزر ہے یا شارپنر ہے, اس طرح کی چیزیں بھی آپ نے نہیں اٹھانی. ایون کہ اگر آپ کو کوئی اس طرح کی چیز کلاس سے مل جاتی ہے تو اپنی کلاس ٹیچر کے حوالے کریں تاکہ وہ کسی بچے سے پوچھ کے اس کو واپس کر دے. اور ہاں اگر غلطی سے کوئی بچہ گھر بھی لے جاتا ہے تو ان کے پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ وہ جو ہے وہ اسکول میں آ کے بتائیں کہ یہ نا غلطی سے بچے کے بیگ میں چلی گئی ہے, اور بچے کو بتائیں کہ ہم اسکول جمع کروانے جا رہے ہیں, تاکہ اس کو پتہ ہو کہ آئندہ میں نے کبھی بھی کسی کی کوئی چیز جو ہے اس طرح اگر بیگ میں چلی جاتی ہے, غلطی سے چلی جاتی ہے یا جیسے بھی ہے, وہ اسکول واپس کرنی ہے. اس سے اس بچے کا جو ہے الحمدللہ مورال بلند ہوتا ہے, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ اچھی عادت نہیں ہے کہ کسی کی چیز کو چھپا لینا, کسی کی چیز کو اٹھا لینا یا کسی کے پیسے اٹھا لینا. یہ پھر ساری چیزیں جو ہے آئندہ آنے والی زندگی میں میٹر کرتی ہیں. تو لہٰذا میں تمام بچوں سے, ان کے والدین سے اور اساتذہ سے یہی گزارش کروں گا کہ ان کو جو ہے پڑھائی کے ساتھ ساتھ ان کی اخلاقی طور پہ بھی جو ہے وہ تربیت کی جائے تاکہ یہ معاشرے کے اچھے انسان بن سکیں. اور پڑھائی کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کی بھی سیر و تفریح کی ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کو بھی والدین کو چاہیے کہ ان کو بھی کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں ان کو سیر و تفریح کے لیے لے کے جایا کریں, باہر کی انوائرمنٹ دیکھیں, ان کے نالج میں اضافہ ہو اور یہ خوش باش رہیں. تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ ولاگ بھی آپ کو پسند آئے گا اور بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے بھی آپ کچھ نہ کچھ اس پہ سوچیں گے. اور خاص طور پہ بچوں کو میں یہ کہوں گا کہ اپنا ٹائم جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ پڑھائی کی طرف جو ہے وہ لگائیں, نہ کہ یہ موبائل کے زینت بنا دیں, کیونکہ موبائل جو ہے یہ ایک بہت ہی گمبھیر مسئلہ بن گیا ہے ہماری جنریشن میں, جو کہ خاص طور پہ یہ نیو جنریشن ہے, اس میں تو اتنا گمبھیر مسئلہ بن گیا ہے کہ موبائل کے بغیر تو میرا خیال ہے کہ وہ اگر کھانا کھائیں تو وہ بھی نہیں کھایا جاتا ان سے. موبائل پاس ہوتا ہے تو پھر کھانا کھاتے ہیں, نہیں تو بالکل بھی جو ہے نا اس طرح کی جو ہے نا ایکٹیویٹیز سے بچیں. یہ بیٹا یہ ایک موبائل جو ہے میرے حساب سے آپ کی زندگی میں کینسر کے جیسے جو ہے مرض ساریت کر جاتی ہے, اسی طرح یہ آپ کے لیے جو ہے نقصان دہ ہے. اس لیے جو ہے میں آپ کو یہی کہوں گا کہ اس سے زیادہ بچو, اس کو زیادہ سے زیادہ اس سے اوائڈ کرو, اس کو یوز نہ کرو. جتنا آپ اس سے بچیں گے آپ کی جو ہے انشاءاللہ ذہنی طور پہ جو ہے ایکٹیویٹیز پڑھائی کی طرف جائیں گی, اور آپ انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں اللہ کے فضل سے اس معاشرے کے لیے اچھے انسان بنیں گے. اور یہی نصیحت اور یہی وصیت کے ساتھ میں آج کا یہ ولاگ ختم کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.